حضرت रहमतुल्लाह ताला अलैह के मसलक पर जो पैरा दे ना, उस इमाम के पीछे चले, उस उलमा के पीछे चले जो अकीदा अहले सुन्नत पर पैरा दे रहा हो। आला हजरत की बारगाह में 100% अपने आप को पेश करें। ये पेश करें अपने आप को। इमाम जलाली साहब ने तो फरमाया है ना, आप क्लिप उठाकर सुन ले उनके, कि मुझे मुजद्दिद पाक की बारगाह में हाजिर करो, मुझे आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर करो, जिस बुजुर्गाने दीन की बारगाह में हाजिर करो, मैं पेश होने के लिए तैयार हूं। क्या ये पेश होने के लिए तैयार है? क्या ये पेश हो जाएंगे कि आला हजरत ने जो मतलउल कमरैन रिसाला लिखा है उसके साथ इन्होंने कितनी खयानत की है? मसला शेखैन पर जो जितनी सारी खयानत इन लोगों ने की है, क्या ये आला हजरत को मुंह दिखाने के कायल है? क्या आला हजरत को मुंह दिखा देंगे? और इसके बाद जो हजरत सैयदना अमीर माविया के बारे में जो इन्होंने गंद फैला रखा है, क्या आला हजरत की बारगाह में पेश हो जाएंगे? क्या आला हजरत को मुंह दिखा सकेंगे ये? इसी तरह अबू सुफियान के बारे में, और क्या आला हजरत को ये मुंह दिखा सकेंगे? नहीं दिखा सकेंगे। क्या है? आला हजरत से इन्होंने दुश्मनी की है, जिसका खाया, और आला हजरत पे अपना बोर्ड लगाकर लोगों को चमकाई, बड़ी दुकान चमकाई चमकाई चमकाई, ऐसा हर वक्त जो है ना, हम आला हजरत की शमशीर शमशीर शमशीर। जब आला हजरत ने फरमाया मेरा नजरिया मेरा मौकफ ये है, तो अब जो है ना आगे से राइट ले लिया, आला हजरत को छोड़कर अपना मसलक बना लिया। तो ये आला हजरत के साथ भी सच्चे नहीं है, और ना ही किसी वलीउल्लाह के साथ सच्चे हैं। ये क्या है? अकीदा अहले सुन्नत पर जो कायम है ना, वो हमारा ईमान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मेरा आपके सामने हाजिर होना एक और ख़ास मकसद के लिए है। जैसे जैसे ज़माना आगे चलता जा रहा है, इसी तरह फितने भी ज़्यादातर फैलते जा रहे हैं। कल तक जिनको हम सिखाते थे, थोड़ा बहुत समझाते थे, आज वही लोग हमारे सामने आकर हमें कहते हैं मौलाना साहब आपने तो हमें सच से जो है ना, सच पे पर्दा रखा, और हमें कब से जो है ना वो झूठ का चूरन बेच रहे थे। तो हम भी हैरान, जिनको हम अपने हाथों से पाल रहे हैं, बता रहे हैं शरीयत का सब कुछ, वो भी आकर हमारे सामने आकर बोले कि नहीं जी मौलाना साहब आप हमें गलत गाइड कर रहे हैं, तो दिल को एक ठेस पहुँचता है। तो मैं चाहता हूं कि मैं अपना पैगाम ये लोगों तक पहुंचा सकूं, और ये अपने लोगों को गाइड कर सकूं कि हमने आप लोगों को कोई भी अकीदा अहले सुन्नत से हटकर कोई भी बात नहीं की। अल्हम्दुलिल्लाह हम आला हजरत के दर के कुत्ते हैं। क्या है? हमने आला हजरत के दर के टुकड़े खाए हैं, तो इंशाअल्लाह अजल ता क़यामत तक आला हजरत के गुण ही गाते रहेंगे। हमारे बहुत ही बड़े अच्छे खतीब, नकीब, मुफ्ती, पीर हजरत सैयदना अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद गुफरान महमूद सियालवी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह मैं छोटा था तब से ही जो है ना इसको सुन रहा हूँ। हजरत मुफ्ती मोहम्मद गुफरान सियालवी साहब, उनको मैं बड़ी मोहब्बत करता हूँ, उनसे खुद भी सुनता हूँ, और अपने जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, जो मेरे चाहने वाले हैं, जो मेरे आइम्मा हैं, जो मेरे मस्जिद में नमाज पढ़ने आते हैं, तो इनको अक्सर तौर पर मैं खुद जो है ना उनके बयानात फॉरवर्ड भी करता हूँ, भेजता रहता हूँ, क्योंकि मुझे उनका कुरान भी अच्छा लगता है और अच्छी बात भी मैं उनको सेंड करता रहता हूँ। तो मैं आपको क्या बताऊं, एक ऐसा शख्स आया, कहने लगा मौलाना साहब जिनकी आप इतनी तारीफें करते हो, जिनके आप हमें बयान सुनाते हो, उनके बारे में कभी आपने हमें असल बात बताई नहीं कि ये अकीदा खराब है उनका, वो जाहिल है माज़अल्लाह ये वो। मुझे इसकी जो जिस मौलवी ने बोला है उसकी वीडियो ऐड करने की हाजत नहीं है, मैं तो उस ऐड करने को भी तौहीन समझता हूँ, क्योंकि मुझे उनसे अकीदत है, मोहब्बत है, बड़ी मोहब्बत है। क्योंकि मोहब्बत किस वजह से है कि वो अकीदा अहले सुन्नत पर पैरा देते हैं और हर वक्त आला हजरत करते हैं, इसीलिए मुझे इनसे बड़ी मोहब्बत है। इसीलिए, और इनसे ही क्या, जो बंदा आला हजरत से मोहब्बत करता है ना, उनकी जूतियां हमारे सर पर। मैं भी उनसे मोहब्बत करूंगा। अगर कोई कह दे भाई मुझे मसलक के रजा से मोहब्बत है, मैं आला हजरत से बड़ी मोहब्बत करता हूँ, वल्लाह बिल्लाह तल्ला मैं उसकी जो है ना जूतियां उठाकर अपने सर पर रखने के लिए तैयार हूँ, क्यों आला हजरत वाला हमारा क्या है, बड़ा है। तो मैंने उनको कहा कि नहीं जी, गुफरान महमूद सियालवी अकीदा अहले सुन्नत पर पैरा देने वाले, तो वो मुफ्ती चमन जमा का कोई क्लिप था, बता रहा था कि ये जो है ना पीर मोहम्मद गुफरान सियालवी साहब का कोई बलूचिस्तान के अंदर भरचुंडी पीर वाले हैं, तो वहां पर बयान था, तो किसी भी तरीके से यानी उनका हटाया गया। तो उनके पीर साहब ने कहा, यानी वो जो नकीब था बता रहा था कि उनके पीर साहब ने कहा कि मेरी जिम्मेदारी है कि मैं जाहिलों पीरों से जो है ना, जाहिल खतीबों को ना बुलाऊं, बल्कि अपने मुरीदीन की खास ख्याल रखूं, उनको किसी भी बद अकीदा से बचा सकूं। तो ये तो उस मुफ्ती साहब ने कहा है मुझे। मैंने कहा मुफ्ती साहब मुझे दिखाओ तो सही जरा। मैंने देखा, कहा कि देखें ये बड़ा अल्लामा है, बड़ा मुफ्ती है, बड़ा फहामा है, बड़ा ये है, बड़ा वो है, वैसी वैसी तारीफें की। मैंने कहा नहीं जी,
اور یہ بات یاد رکھیں، اعلیٰ حضرت سے بڑھ کر کوئی بڑا مولوی ہے ہی نہیں. کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت سے بڑا کوئی مولوی نہیں ہے. اور اگر اعلیٰ حضرت کا جو کوئی نہیں ہے نا، اس سے بڑا کوئی مولوی، مفتی، محدث، مفکر، مفسر ہو، جتنا بھی بڑا ہو، لیکن اگر وہ بندہ اعلیٰ حضرت کو کوئی نہیں مانے گا تو ہم اس کو نہیں مانیں گے. یہ ہم اعلیٰ حضرت کا آج ہم صدقہ کھا رہے ہیں، سارے مولوی، سارے یہ جو لوگ ہیں اعلیٰ حضرت کا کھا رہے ہیں، اور اسی لیے ہم اعلیٰ حضرت کہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اعلیٰ حضرت نے اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزار دی، اسی لیے ہم اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں. لیکن وہ غفران محمود سیالوی صاحب کو گالیاں دینے لگے. میں نے کہا یہ تو ان کا شعبہ ہے، لیکن پیر محمد غفران محمود سیالوی صاحب عقیدہ اہل سنت پر جو بات کرتے ہیں نا، چاہے جیسے بھی مخالف ہو، لیکن عقیدہ اہل سنت پر بڑھ چڑھ کر بولتے ہیں. ہمیں اس پر ناز ہے کہ عقیدہ اہل سنت اور اعلیٰ حضرت کرنے والے، اسی لیے ہم ان سے بڑی محبت کرتے ہیں. وہ مفتی، وہ چمن زما یا کوئی بھی ہو، ہمیں ان سے سروکار نہیں ہے. ہاں، ہمیں اعلیٰ حضرت کو دیکھنا ہے. اگر کہتے نہیں تو ہم کہتے ہیں بتاؤ، اگر یہ جو مفتی چمن زما ہے یا کوئی بھی ان کے جو بھی چاہنے والے ہیں، چلو میں نام لے لیتا ہوں، یہ جتنے بھی ان کے چاہنے والے ہیں، حنیف قریشی کو بھی ملا لیں آپ، اور عرفان شاہ کو بھی ملا لیں، اور بھی اتنے ان کے جتنے بھی سارے، ان کو بلا لیں، کہیں آپ اعلیٰ حضرت کی ذرا بارگاہ میں حاضر ہوں، کہیں آپ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہو، اپنے آپ کو پیش کریں کہ آپ اعلیٰ حضرت کے نظریے پر کتنے ہیں. داتا صاحب کی بارگاہ میں آپ پیش ہوں، داتا صاحب کی دربار میں حاضر ہوں، آپ بتائیں کہ داتا صاحب کی کشف المحجوب پر کتنا عمل کر رہے ہیں. جو داتا صاحب نے اپنے کشف المحجوب میں اتنے سارے عقائد لکھے ہیں، کیا انہوں نے پڑھے نہیں ہیں؟ یا پڑھے ہیں تو کیا ان کو سمجھ میں نہیں آیا؟ سمجھ میں آ گیا، پھر ان کے مخالف کیوں جا رہے ہیں؟ اعلیٰ حضرت کا فتاوی رضویہ پڑھ کر بھی ہے اس کے مخالف جا رہے ہیں، کیا ان کو ابھی تک فتاوی رضویہ سمجھ میں نہیں آیا؟ مجدد الفسانی کی بارگاہ میں پیش ہو، کیا ان کو ابھی تک مجدد صاحب کے اقوال ابھی تک نہیں پتا چلے؟ اگر پتا چلے تو کیا ان کو یہ نہیں پتا چل رہا کہ مجدد صاحب کا عقیدہ کیا ہے؟ ہم تو ناز سے کہتے ہیں اعلیٰ حضرت کے عقیدے پر، مجدد پاک کے عقیدے پر اور داتا صاحب کے عقیدے پر آج جو ڈٹ کر لوگوں کے سامنے کھڑا ہے نا، وہ ایک شخص ہے. کیا ہے؟ وہ ایک شخص ہے جو ان سے لڑ رہا ہے. اور بھی شخصیات ہیں، لیکن جو ان سے لڑ رہا ہے نا، ان کا نام ہے جلالی صاحب. کیا ہے؟ ڈاکٹر اشرف محمد آصف جلالی صاحب، وہ ان سے لڑ رہے ہیں. ہاں، تو آج ہم بھی، ویسے آپ نے دیکھا ہوگا میں اکثر طور پر جمعے کے بیانات یہ وہ کرتا ہوں، میں کبھی بھی ان پنگوں میں پڑا نہیں ہوں، لیکن کیا کریں، مجبوری بن جاتی ہے اس طرح. میں نے آج تک اس طرح کلپ بنا کر آپ لوگوں کے سامنے آیا نہیں، کیونکہ کیا ہے، مجبوری ہے. آج ہمارے جیسے آبادیاں بڑھ رہی ہے تو لوگ بھی بڑھ رہے ہیں، پھر لوگ ایک ذہن والے نہیں ہوتے، کوئی کس ذہن والا ہوتا ہے، کوئی کس ذہن والا ہوتا ہے، اور آج کل نیٹ عام ہے، کوئی کس کو سن رہا ہے، کوئی کس کو سن رہا ہے. اسی لیے یہ پیغام ریکارڈ کرنے کا میرا مقصد، جو ہمارے لوگ ہیں نا، ہم ان کو کہنا چاہتے ہیں عقیدہ اہل سنت پہلے ہے، اور اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کے مسلک پر جو پیرا دے نا، اس امام کے پیچھے چلے، اس علماء کے پیچھے چلے جو عقیدہ اہل سنت پر پیرا دے رہا ہو. اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں 100% اپنے آپ کو پیش کریں. یہ پیش کریں اپنے آپ کو. امام جلالی صاحب نے تو فرمایا ہے نا، آپ کلپ اٹھا کر سن لیں ان کے، کہ مجھے مجدد پاک کی بارگاہ میں حاضر کرو، مجھے اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر کرو، جس بزرگان دین کی بارگاہ میں حاضر کرو، میں پیش ہونے کے لیے تیار ہوں. کیا یہ پیش ہونے کے لیے تیار ہیں؟ کیا یہ پیش ہو جائیں گے کہ اعلیٰ حضرت نے جو مطلع القمرین رسالہ لکھا ہے اس کے ساتھ انہوں نے کتنی خیانت کی ہے؟ مسئلہ شیخین پر جو جتنی ساری خیانت ان لوگوں نے کی ہے، کیا یہ اعلیٰ حضرت کو منہ دکھانے کے قائل ہے؟ کیا اعلیٰ حضرت کو منہ دکھا دیں گے؟ اور اس کے بعد جو حضرت سیدنا امیر معاویہ کے بارے میں جو انہوں نے گند پھیلا رکھا ہے، کیا اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں گے؟ کیا اعلیٰ حضرت کو منہ دکھا سکیں گے یہ؟ اسی طرح ابو سفیان کے بارے میں، اور کیا اعلیٰ حضرت کو یہ منہ دکھا سکیں گے؟ نہیں دکھا سکیں گے. کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت سے انہوں نے دشمنی کی ہے، جس کا کھایا، اور اعلیٰ حضرت پہ اپنا بورڈ لگا کر لوگوں کو چمکائی، بڑی دکان چمکائی، ایسا ہر وقت جو ہے نا، ہم اعلیٰ حضرت کی شمشیر. جب اعلیٰ حضرت نے فرمایا میرا نظریہ، میرا موقف یہ ہے، تو اب جو ہے نا آگے سے رائٹ لے لیا، اعلیٰ حضرت کو چھوڑ کر اپنا مسلک بنا لیا. تو یہ اعلیٰ حضرت کے ساتھ بھی سچے نہیں ہیں، اور نہ ہی کسی ولی اللہ کے ساتھ سچے ہیں. یہ کیا ہے؟ عقیدہ اہل سنت پر جو قائم ہے نا، وہ ہمارا امام